الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللہ جل شانہ نے بہت سی نعمتیں بھی دی ہیں، بہت دولت دیا جل شانہ، اور بہت سی ذمہ داریاں بھی ہیں، اور اللہ جل شانہ اس کے لیے اور زیادہ نوازنے کا وعدہ فرمایا کہ نعمت ہم نے دی ہے، دولت عطا فرمائی ہے، وہ اس ذمہ داری کو، اس نعمت کو نعمت سمجھو گے، اس دولت کو دولت سمجھو گے تو تمہیں اور عطا کرے گا، اور اگر اس کا خیال تم نے نہیں کیا، اس کی ناقدری کی، تو یہ نہیں کہ ہم چھین لیں، بلکہ سخت عذاب بھی دیں۔ لئن شکرتم لأزیدنکم، شکریہ ادا کرو گے تو بہت زیادہ ضرور بڑھا کر کے دوں گا، اور ولئن
कफ़रतुम, और अगर तुमने नाशुक्री की तो इन्ना अज़ाबी लशदीद। तो एक जगह फरमाया था अल्लाह शाह ने, इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनू अम्सालकुम। अगर तुम इन नेमतों से इस दौलत को पा करके इस दौलत की कदर नहीं करोगे, वो मोड़ लोगे, तो अल्लाह ताला यही नहीं कि दौलत छीन लेगा, क्या करेगा, तुमको बिल्कुल हटा देगा रास्ते से। अगर दौलत मेरी दी हुई चीज की नापंदी करते हो तो हम तुमको क्या करेंगे, तुम ही को खत्म कर, बिल्कुल बेकार हो जाओगे या बर्बाद हो जाओगे। हाँ, हमारा काम चलेगा, इस तब्दील कौमन गैरकुम, तुमको बदल करके मार के बदलते अल्लाह ताला, या उसको जलील व खार करके उस रास्ते से हटा, वो इस लायक नहीं है तो उसको हटा दिया, जलील कर दिया, अब उस कुर्सी पर वो नहीं रहे। यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, हाँ, जिसको बदल करके लाएंगे वो लोग इस नेमत की कदर करें, मलाया उसी को फरमाया कि ये तो करेंगे लेकिन एक और काम करेंगे, इन्ना अज़ाबी लशदीद, हमारी नेमत की कदर नहीं करोगे तो बहुत सख्त अज़ाब देंगे। आखिरत का अज़ाब है, जो आदम को खतरनाक है। तो दौलत क्या है, ये दौलत क्या चीज, ये दौलत में भी दो बात जानने की जरूरत है। एक तो ये दौलत की कदरदानी, और दूसरे इस दौलत को अमानत समझ करके कदर करना, अपना माल समझ करके नहीं जैसे चाहे कमा दें, अपना इख्तियार समझ के नहीं जैसे चाहे तसव्वुफ करें। उसमें दूसरी चीज अमानत समझ करके उसको उसकी इज्जत करनी। तो ये बात भी बहुत जरूरी है। बहुत से लोग दौलत की नेमत की कदर करते हैं, मानते हैं, लेकिन उसको अमानत नहीं मानते। वो अपनी मिल्कियत समझते हैं कि मेरे घर की रहोगी, जैसे चाहूँ मैं करूँ। अल्लाह ताला उस पर बहुत सख्त नाराज होता है, और उन्होंने कह दिया है कि नमाज पढ़ो, रोज़ा रखो, ज़कात दो, हज करो, सब करो, लेकिन ला दीन लिमन ला अमानत लहू, अमानत नहीं है तुम्हारे अंदर, खयानत है, तो क्या है, तुम मुसलमान नहीं। ला दीन लहू, दीन पर तो तुम मेरी अधर्मी हो, नहीं समझा। अब पहली चीज थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, नेमत और दौलत है क्या चीज। बहुत से लोग समझते हैं कि पैसा मिल गया, कोठी बन गई तो दौलत आ गई। सबसे बड़ी जहालत है। दुनिया का सबसे बड़ा बदनसीब इंसान कौन था? हाँ? उसको किसी ने कहा है, कुरान ने भी कहा, कारून सबसे बड़ा मालदार था। 40 ट्रक पर उसकी चाबियां ला दिया, उन पर एक कम से कम एक ऊँट नहीं उठाता है। आप ऊँट देखा नहीं, जानवर होता है, उसको वही चलता था, और बहुत बड़ा ट्रक तो तक आ जाता, वो नहीं जाता। तो चलिए मुट्ठी मान लेते हैं, बड़े बड़े मुंह नहीं देखे आपको, उनका बोझ नहीं देखा कि उठाते हो, उतने में सिर्फ उसके खाने की चाबियां थी। कारो कारा शुभ के चहल खाना गंजदार,
قارون تو برباد ہو گیا، حالانکہ دولت کتنی تھی اس کی 40 کوٹوں پر اس کی چابیاں سفید رکھی۔ آج کل ایک ٹاور بنانا ہو، دیکھیے سب دلی کے بڑے بڑے بلڈر جمع ہوتے ہیں، تبدیلی مل کر ٹینڈر میں نہیں وہ فلاں ہوگا تو ہم اس کو دیں گے۔ اس کے بعد دو چیز ہے، ایک تو دولت ہے، دوسرے علم ہے، یعنی انجینئر سے بڑے تگڑے نہیں سمجھ۔ وہ قارون تو ایسے چلتے چلتے کہا کہ ٹاور یہ 300 منزل 50 منزل 200 منزل پتہ نہیں کتنا سوچ رہی ہے۔ اس نے کہا کہ ایسا محل بناؤ جو بالکل آسمان میں اللہ سے ملا اور ختم، ساری دنیا تاج محل دیکھنے آ جاتی ہے، بہت شاندار بنا ہے کہ نہیں؟ ایسا آپ بتائیں کہ اس انجینئر کو کتنا پیسہ دیا تھا اس نے، سب کا دماغ خراب ہو جاتا، اور وہ آرڈر دے دیا آسمان تک بنا ہمارا۔ وہ دولت کیا تھی، ہلاک کر دیا اس نے، برباد کر دیا۔ وہ ایک دولت تو یہ ہے، اس سے بڑی دولت میں بتاؤ، آپ روز دولت کے لیے دعا کرتے ہیں دلی ٹائم کمانے، اور کچھ لوگ پڑھنے بھی آتے ہیں، کچھ لوگ پڑھنے آتے ہیں، پڑھنے نہیں لڑنے آتے ہیں، ان کی نیت یہ دنیا دار جو دولت کمانے اس سے بھی بری۔ وہ جو لڑکا جس کی قسمت میں جاوری نہیں تھی، چلا گیا کہاں، دلی کے وقتوں میں برتن پانی، جتنے لے کے بہاری اور پوری یوپی ادھر کے جتنے ہیں بس ان کی ایک ہی پہچان، تو وہ برتن مانجتے ہیں، ہوٹلوں میں صفائی کرتے ہیں۔ تو وہ آیا تو اس کو یہ ہے کہ بھائی اپنے اپنا کو کما کے کسی طرح بہت بیمار ہے، غریب ہے، وہ کی اچھا معلومات ہے، اسی طرح سے اس نیت سے وہ آیا ہے۔ لیکن یہاں آیا ہے تو کہتا ہے کہ ساری دنیا کی دولت میں وکیل بن رہا ہوں، تو پورے خاندان کی ناک کاٹوں گا، سب کی دولت کا خیال رکھوں گا۔ گر آ گیا نا مجھے کون کون زمین کیسے کیسے ہے، مولوی بنا میں ایسے سفید کام کر کے گھوموں گا، یہ کام ہوگا، ایسے ہوگا ویسے ہوگا، یہ نیت نہیں خراب۔ امام صاحب ہیں ان کا پوچھنا ہی نہیں، مقتدی صاحب ہے۔ وہ دولت اصل کیا ہے؟ اصل دولت اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ مال نہیں، یہ نعمت جو ہے، نعمت ہم لوگ بچپن میں پڑھتے تھے تو وہ کتاب پائی جاتی نہیں، تندرستی 1000 نعمت ہے۔ دولت ملی، مال ملا، بیوی ملی، شہر ملا، کرسی ملی، دنیا ملا، سب ملا، 1000 نعمت۔ 1000 میں کوئی چیز چھوٹے گی کتنا؟ بہت سوچ کے آیا ہوں گے تو 50 چیز سوچ کے آیا ہوں گے، 50 صرف سوچ کے آیا ہوں گے۔ یہاں کہ 1000 نعمت ایک طرف، تندرستی ملی ہے تو تندرستی سب سے بڑی دولت۔ کبھی سوچا ہے تندرست ہے تو کبھی سوچا ہے کہ اتنی بڑی دولت ملی، کیا قدر کر رہا ہوں اس کی؟ آپ کو بتا رہے کہ پاؤں میں درد ہے، کرسی پہ آؤ تو یہ کرو وہ کرو۔ جوانی میں کیسے پڑھتے تھے آپ؟ کرسی پہ بیٹھ کے پڑھیں گے پورا ثواب مل جائے گا، بیٹھ کے پڑھیں گے زمین پہ پورا ثواب مل جائے گا، لیٹ کے پڑھیں گے پورا ثواب مل جائے گا۔ تو دولت کی قدر کی تھی آپ نے، اشارے سے پڑھیں گے، ایسے ایسے سکتا ہے، صرف ہاتھ سے بھی نہیں تو آنکھ سے۔ یہ نماز تو پڑھنی ہے، وہ نعمت نماز کی ملی، اس کی قدر کر رہے ہیں۔ دوسری صحت ملی تھی تو بالکل پہلی صف میں رہتے تھے کہ نہیں رہتے تھے؟ جن دنوں بہت مصیبت آ گئی اس دن بھی ہم کیا کرتے تھے؟ پہلی صف میں رہتے، اور جب آ گئی مسجد نہیں آ سکے، پاؤں ٹوٹ گیا، سر نہیں ہے، بڑھاپا ہو گیا، بیماری ہو گئی، دشمن نے آنے نہیں دیا مسجد تک، بس آپ
فصل کی تباہی. وہ نعمت تندرستی ہے، نعمت وقت ہے، وقت سے زیادہ قیمتی چیز کوئی ہے ہی نہیں. وہ پڑھتے تھے الوقت اثمن شیء ولا تقدر بقدره. وقت جو ہے اس سے قیمتی کوئی چیز دنیا کے سارے لوگ نہیں کرتے، اس کی قیمت نہیں لگا سکتے. برباد کر دیا. جمعہ کا دن کتنی فضیلت ہے کہ نہیں ہے؟ نہ بیوی نے شوہر کو صاف ستھرا کیا، نہ گھر کو صاف ستھرا کیا، نہ شوہر نے بیوی کا خیال رکھا، نہ بچوں کا خیال رکھا. اور وہ جو تبدیل ہے تبدیل جمعہ کے دن جو یہ پہلے جانے والے لوگوں کا ثواب کیا ہوئی. اور اس سے بھی زیادہ کوئی محرومی ہوگی، اس سے بھی زیادہ کوئی محروم ہوگا اس محلے میں. وقت ملا، وقت ملا کہ آپ قرآن پڑھتے، وقت ملا کہ کسی غریب کے کام آتے، اس سے بھی کوئی بڑی دولت ہے. اللہ جل شانہ نعمتوں کے بارے میں یومئذ عن النعیم. ایک چاول کھا کر کے آئے ہیں، پوچھے گا اللہ تعالیٰ کہا اس کے بغیر تو میں مسجد تک جا نہیں سکتا تھا، مگر سے طاقت نہیں، ایک گھونٹ پانی پیا تو جان میں جانا ہے، تب تو میں مسجد تک جانے کے جاتے. اور نہ آج کچھ کھایا نہیں، کچھ ملا نہیں، لگتا تھا کہ جان چلی جائے گی. پھر ایک گھونٹ پانی کسی نے ڈال دیا اور جان میں جان دیا. اس پر بھی سوال ہو. یہ دولت ہے بہت بڑی، اور اس سے ہزار گنا میں زیادہ دولت ہے آپ کا وقت، آپ کی تندرستی. سمجھے نہیں؟ آپ کو مصیبت نہیں آئی، آپ کی اولاد پڑھ رہی ہے، آپ کی اولاد نیک ہے، آپ کے گھر میں ایمان ہے، اس سے بڑی بڑی دولت تو کوئی ہے ہی نہیں بھائی. دولت کا مفہوم صحیح کرنے کی ضرورت ہے. دولت یہی حقیقی دولت یہ سب چیزیں. اسی لیے قارون کا ذکر تو ہلاکت کے لیے آیا، اور موسیٰ کا ذکر تھا وہی ان کا کوئی گھر تھا، شہر میں ایک منٹ ٹکٹ نہیں دیتے تھے ان کو، اور قوم کے لوگ ایسے قطرتے تھے. بچہ پیدا ہوا تو اتنے رجسٹر بنے ہوئے تھے، اتنے اس میں پلانر تھے، اتنی پولیس تھی، اور اتنے سارے سب جاسوس لگے ہوئے تھے کہ عورت کا پیٹ ہوتا تھا، یعنی پیٹ میں بچہ بھی یہ ایسے پتہ چلتی تھی عورت کو بچہ اسی دن لکھ لیا جاتا تھا کہ بچہ کس دن پیدا ہو کہ اس کو 1 سیکنڈ کے بغیر ذبح کر دیا جائے. يذبحون أبناءهم ويستحيون نساءهم بذلك بلاء من. اللہ تعالیٰ نے تم کو آزمائش میں ڈالا پڑے تو تمہارے سارے بچوں کو قتل کرتا تھا اور بچیوں کو نہیں کرتا. دنیا جانتی ہے. تو فرعون کا کتنا نام ہے بھائی کوئی جانتا ہے؟ قرآن نے اس کو ذکر کیا اس لیے کہ لوگ نصیحت پکڑے، ورنہ اس کا کہاں سے ذکر آ. اب موسیٰ علیہ السلام جن کو آگے کبھی ندی میں ڈال دیے گئے، کبھی چار سے بگا دیے گئے، کبھی کچھ ہوا کبھی کچھ ہوا، سمجھا کہ نہیں سمجھا؟ ارے دربار میں ٹکار کھا رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام سے بھی کچھ بڑا ہے کیا؟ موسیٰ دولت اپنے حساب سے آپ دولت مت. اس طرح سے اس میں تو 2.5% دے کر کے آپ چھوٹ جائیں گے شاید. 2.5% آپ نے اندر اس میں دیا اور سیدھے سیدھے اس کو صحیح جگہ خرچ کیا، بقیہ 97.5% کو تو آپ شاید چھوٹ جائیں. لیکن یہ وقت جو ہے اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وقت تم نہیں ضائع کر رہے ہو، وقت تو تم کاٹ نہیں رہے ہو، وقت تم کو ایسا کاٹتا ہے کہ دنیا کوئی جوڑ نہیں سکتی. مال تو آتا جاتا ہے، وما اموالنا الا اموال سیأخذها الفقیر من المال. مال تو آتا ہے جاتا ہے، جس نے دیا ہے وہ لے لے گا. منگنی کی چیز ہے، لاٹھی لے آؤ بھائی آج نہیں ہے، اپنے گھر سے لے آؤ میں خطبہ دے دوں، خطبہ دے کر ان کا کیا
बाकी चीज़ इसीलिए होती है आरियतन कि उसको लौटाया जाए। उस दो वो ऐसे ही इधर उधर नहीं करना, जैसे अमानत है, अल्लाह ने अमानत दी है। मैं आज बताना ये चाह रहा था कि अमानत, असल अमानत जो है, जो बहुत अहम चीज़ें हैं, फराइज़, नमाज, रोज़ा, इसके अलावा हुकूक़ुल-ए-इबाद में बड़ी अमानत औलाद है। सबसे बड़ी अमानत क्या है? औलाद, बच्चे हैं। अल्लाह ताला उसके बारे में तो इतना ज़बरदस्त पूछेगा कि कभी नहीं पूछेगा कि आप फटे पुराने पहनते थे, माल पर रहते थे कि कहाँ रहते थे। ये ज़रूर पूछेगा औलाद आपकी कैसी, और उसको टच नहीं सकी। अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते थे, लोगों सुनो, ये जो तुम्हारी औलाद है वो क़यामत के दिन अल्लाह ताला पूछेगा, माज़ा अद्दबतहु, उसको कितना तुमने सिखाया, कितना पढ़ाया, कितना लिखाया, अदब कितना दिया। अदब में थोड़ा सा सख्ती का उसूल पाया जाता है, उसी से तालीम करते, सजा गंदे समझ, कितना उस पर निगाह रखी तुमने, वो कोई फाउल न करने पाए, और फाउल कर ले जाए तो कितना तुम आंख दिखाते हो, कितनी तुम्हारी ज़बान कैसे चलती है, और कितना तुम्हारा हाथ हरकत में आता है। इस लायक हो जाएगा। सही तो हमारे क्या ऐसा बाप तो बाप ही नहीं होना चाहिए, बाप होने लायक ही नहीं हो। नहीं, जैसे जिस उम्र का हो, जिस लायक हो, जितनी सजा का मुस्तहिक हो, डांटने से, सिर्फ ऐसे कर देने से। और माओ को मैंने देखा है, सिर्फ ऐसे कर देती है, जब बच्चा आकर के बिल्कुल इधर से वो करना है, इधर से बनाता है, इधर से बनाता है, और तरबियत या बच्चा वैसा है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि वो आँख से दिखाती है, बिल्कुल स्टिक, बिल्कुल। और बाल बच्चे ऐसे होते हैं कि थोड़ा सा उसको घूरने से काम नहीं चलता, लिखना पड़ता है, उसको थोड़ी सी नाक पड़ती है, देखो शरारत मत करो, स्थिर रहो, है कि नहीं? करते नहीं करते, पहले दिन आप लगे ठंडा ठंडा करने, तो क्या करें, और उससे भी छोटा है, वो पूछता ही नहीं ठीक रहोगे, खराब रहो, तो उसको कभी टॉफी देकर, ये भी सजा, टॉफी देकर के उससे रोका, उस लायक है, तो बड़ा है, जैसे आँख दिखाना काफी है, इशारा करना काफी है। ये जो है औलाद के हुकूक में से अदब, माज़ा अद्दबतहु व माज़ा अल्लमतहु, और तुमने तालीम क्या दी, तुमने उसको घड़ी में भेज दिया, ऐसे ही स्कूल में भेज दिया, और 4 साल से क्या कर रहे थे, 5 साल से क्या कर रहे थे, घर में क्या आदत दिया, असल तो उसी वक्त पैदा कर दी थी तुमको। कैसे स्कूल में भेजा तुमने? वो अकबर इलाहाबादी कहते थे, हम ऐसी कुल किताबें खा भी ले सब्जी समझते हैं कि जिनको पढ़ के बेटे बाप को सब्जी समझते हैं। तो कहाँ भेजा है आपने? वो पेशाब खड़े कर रहा, उसको पता ही नहीं, नमाज रोजा को पता ही नहीं। तो दूसरी चीज है कि बच्चे को दुलार करना, प्यार से भर देना, कि पूरी जिंदगी में कभी वो प्यार का प्यासा न रहे, कि उधर उस लड़की की तरफ देख रहा है, वो उस लड़के की तरफ देख रही है, प्यार की मोहताज है, प्यार की वजह से और उसकी हालत खराब है, ध्यान मिलाएगी उसको अरबी में क्या बोलते हैं, वजीरा, उसके मन को भर दीजिए, इतना प्यार दीजिए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे मस्जिद में, लोग हजारों हजार की तादाद में थे भाई, कहाँ कितना लंबा, सब चिल्ता फाड़ता, उनका नवासा था छोटा सा, चिल्ता फाड़ता भागता हुआ है। अभी उतना तो कई सफ अभी उधर था, आपने खुतबा छोड़ा और आप भी भागने लगे, छाया चुम्मा दिया, लेकर फिर ऐसे ही पकड़े हुए हैं, नहीं समझे, कर रहे हैं,
दुलार कर रहे हैं, समझा नहीं समझा? एक दुलार ये भी, और दूसरा दुलार क्या है कि नबी के घर में एक महीना चूल्हा नहीं जलता था, ऐसे ही फैल गया क्या कुरान फैल गया, ऐसे हदीस फैल गई क्या? और जो उनके साथ थे उनका भी यही हाल था कि बेहोश हो करके सड़कों पर गिरते थे। आज ये चाहिए, और दुनिया की नजरों में दुनिया ने जो जो तमाशे किए सब तमाशे आप कर रहे हैं, और दीन भी चाहिए आपको, इसलिए दीन नहीं है। दुनियादारी बरत करके दीन ये नहीं होंगे। लोगों की मैं भी तकलीफ करता हूँ, आप जब तक माली एतबार से मजबूत नहीं होंगे, आपके बच्चे डॉक्टर इंजीनियर नहीं होंगे, आप जब तक दुनिया आपके हाथ में नहीं होगी, आप हमेशा दलित रहेंगे। कभी ऐसा हुआ है क्या? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 महीने तक आपकी बीवी कहती जो सबसे प्यारी थी, वैसी प्यारी बीवी दुनिया में नहीं नजर आई। आधा इस्लाम फैलाया उस शख्स ने, और छोटी सी तभी से ऐसे कारनामे अंजाम दिए। बाप की ऐसी बेटी कि मक्के में जालिम भी और जानी दुश्मन भी हथियार डाल देता था कि ये वो बकर है। उनकी दौलत, उनकी अक्ल, उनकी सियासत, उनकी इज्जत ऐसी थी कि दुश्मनी सब करते थे। तुमने तो उन्होंने जो देखा कि शाम चले गए मक्का में जीना दोनों है, वहां से कहा गया मिस्र का ला यखरुज वला युखरज, आप यहाँ अफ्रीका भाग जा रहे हैं, क्या हुआ? जोरदार आपकी तजारत जमी हुई है, यहाँ कैसे नजर होगा? जरूरी है क्या होता लगता है आगे मक्का वाले नहीं करते, मक्का समय निकलता क्या? अब खड़ा होने की, किसी की नजर के सामने आना, प्लीज आखिरी जिंदगी को गंवाना, तो भी गंवा देता मैं, ये चाहते थे कि किसी तरह से तो कहा मिस्र का ला यखरुज। अबू बकर आप जैसा इंसान मक्के से निकल जाए, आप मुसलमान बने चाहते हो, साबी करते हो, मुसलमान मानते हैं साबी यानी आप ठीक है बददीन हो गए, मान लिया, नौजुबिल्लाह मोहम्मद ने आपको बहका दिया है। आज भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और कुरान सुनाइए सही तरीके से, लोगों ने बहकाना तो किस लिए? सारे इमामों ने मिल करके, सारे बुजुर्गों ने मिल करके, सारे मुहद्दिसीन ने मिल करके, सारे मुफस्सिरीन ने मिल करके क्यों कुरान की खिदमत की भाई? इमाम बुखारी से बड़ा दिमाग किसी का नहीं था, इमाम हनीफा से बड़ा दिमाग किसी का नहीं था, इमाम मालिक से बड़ा कोई दिमाग नहीं था, उनको उस्ताद तो उनके बाप थे। क्यों सबसे बड़े दिमाग ने दिमाग खपाया? फिर उसके पीछे कुरान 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 हदीस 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 जान लड़ा दी, जिंदगी लड़ा दी, औलाद खपा दिया। इसलिए तो अब आपको कुरान का हवाला दिया जाए, हदीस का हवाला दिया जाए, बहकारा कहाँ समझाएंगे, कहाँ समझेंगे? बड़ा अल्लाह के नबी इतना प्यार करते थे बच्चों से, ऐसे तरबियत देते थे। लेकिन एक दिन ये बच्चा जिस घर में बहुत दिनों से खाने पीने को कुछ भी नहीं, उस दिन फजूर भी नहीं, दौड़ा दौड़ा ऐसे। आज तो खुतबा हो रहा था तो सब लोग बैठे थे, उसमें आया था खुतबा छोड़ के जाकर उठा लिया। दूसरे दिन फजूर रखी हुई थी मस्जिद में, उन्हीं से बटनी थी लोगों को, और दौड़े दौड़े बच्चा आया, लोग सब है जिनको देना है, जिनको नहीं देना वो भी है। तो आते ही उसने बस जेब में से एक फजूर उठाई, एक वाजा था ना, ऐसे या कुछ बच्चे होते हैं, एक खजूर उठाई और उठाते ही बच्चा भूखा भी हो, खजूर हो, वो डाला। जैसे डाला, हाँ तो क्या कहा? कह इसको जल्दी से आपने 2 मरतबा फरमाया, जोर से, और सिर्फ कहा नहीं कि छोड़ दो, बल्कि क्या किया? वैसे ही दौड़े जैसे उस दिन दौड़े थे खुतबे से, प्यार हो तो ऐसा, दुलार हो तो ऐसा, वैसे ही दौड़ भी, रोक भी रहे, दौड़ भी रहे। निकाला है छोटे से बच्चे को, क्या पूछता है भाई? उसको भी उस वक्त देखिए, मैंने कहा था कि कभी आंख से, कभी इशारे से, कभी ऐसे, उस दिन बोल भी रहे, बच्चा समझे क्या ना समझे। कहा कि हमने क्या आले नबी आले हाशिम जो है उनको बस सदका हराम है, सदका का माल है, हराम तुम्हारे मुंह में चला गया, सदका पूरी दुनिया खाएगी, खाएगी। शायद
शिकन सैर होगी, लेकिन भूखे रह करके भी मोहम्मद की औलाद, मोहम्मद उनका घराना सदका नहीं खा सकता। क्या भूखे मर जा रहे तो भूखना नहीं, सदके का खा। तो बच्चा समझ भी नहीं रहा, उसको समझा रहे हैं। तो समझाने से होता छोटे छोटे से, आप कहते बड़े होंगे तो मौलाना हो जाएंगे, बड़े होंगे तो बड़े मुअद्दब हो जाएंगे, बड़े होंगे तो दुनिया को माँ बाप की इज्जत करेंगे। अभी तो छोटा है तो मोहल्ले वालों की इज्जत करेंगे, खाला फूफी चाची को पहचानेंगे। इस वक्त नहीं पहचाना तो कभी नहीं पहचाने, न जाने। इसलिए तरीके तो सबसे ज़रूरी चीज़ ये है, और जल्दी से एक दो जुमले में करके खत्म कर देता हूँ। मैं बताना चाह रहा था कि औलाद को माँ बाप की इज्जत करना सिखाएं, उसके साथ अदब से शुरू से रहे, क्योंकि जन्नत उसके बगैर है। बाप के बगैर जन्नत, हर नमाज पुकारेगी कि जन्नत दे दो, कुरान पुकारेगा जन्नत दे दो, ये पुकारेगा जन्नत दे दो। अखलाक रद्दी है, जन्नत से रोक लिए जाएंगे। बाप को बाप जन्नत का मेन गेट है, रोक दिए। वो तो मकाम अलग है, लेकिन कैसे है? ऐसे बाप के लिए जो बेटे के लिए सिर्फ दुनिया कमाया, जो असल जौहर था उसका दीन ईमान अदब उसको नहीं सिखाया। भेज दिया कन्वेंट में, कहता मेरा बेटा पेशाब कर रहा है, मेरा बेटा ये हो गया है, वो हो गया। यूरोप की 3 नस्लें इस वक्त, मैंने अपने सिख भाई से कहा था, तो 1.5 लाख कम से कम हो जा रहे हैं सालाना, तो थोड़ा कम हो गया है। क्या करेंगे? एक सर्वे आया है, उसमें ये है कि ठीक है आप जाइए वहाँ मजे से रहिए, माँ बाप से मालूम, खानदान से मालूम। तीसरी पुष्ट आते आते बहुत कम है जो बड़े बड़े उलमा के घरानों के वो बच्चे हों कि मुकम्मल दीन खत्म न हो गया हो, ईसाई हो गए, क्रिश्चियन हो गए, क्या हो, और सबसे बड़ी चीज़ मुल्हिद हो गए, दीन बनाई। तो औलाद के सिलसिले में बड़ी ये है कि उनको दीन ईमान सिखाइए और माँ बाप की कदर सिखाइए। दूसरे नंबर पर आप बड़ों की इज्जत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सहाबा, क्या उनका मकाम था, दुनिया में किसी को मकाम नहीं दाम दिया। सहाबा बैठे हुए, एक बूढ़ा आया, वहाँ बूढ़ा आया तो ऐसे देख रहा, ऐसे देख रहा, किधर बैठे, किधर देख रहा। अल्लाह के नबी का चिराग सहाबा को कभी रहमाओ बैठो उनसे ज़्यादा चला लगा। कहा गई समय ना मतलब यह हम सलेगा, हमारे छोटों पर जो राम न खाए वो मुसलमान नहीं है, हमने से तो नहीं वलम युक्किर कबीरना। और जो बड़े हैं उन बड़े खास और बूढ़ों की जो इज्जत नहीं करेगा वो अपने इस्लाम समझे हो। ये मकाम था। हम लोग क्या है, बिल्कुल हमारा बेटा डॉक्टर हो गया, इंजीनियर हो गया, और दूसरे उलमा की क्या हमारे यहाँ आहिर जो होते हैं ना, आहिर चलते हुए वजीर आला हो गया, बड़ा बड़ा वजीर बन गया, IAS अफसर बन के आया। खेत में उसके गुरुजी थे, वहाँ गुरुजी खेत में हल चला रहे हैं, बचपन में पढ़ाया था। वहाँ से उतर करके सापट भाग, क्या हो गया भाई इसको, फौजी को क्या हो गया इसको, हमारे गुरुजी जाके पाँव लगता है। यहाँ कहते हैं कि बाप को सबकी समझते हो, साथ को समझते, 2 लफ्ज़ सीखा नहीं तो पैरों तले रोकते हैं। उसी मदरसे पर, उसी स्कूल पर, उसी मस्जिद पर, उसी मदरसे पर, उसी जिन्होंने रास्ता चलते हुए आया, तभी एक औरत का बच्चा यहाँ गिर रहा था, छोड़ करके जल्दी से उठी। वैसे कोई भी आपके खानदान में जो उससे बड़ा है, हिंदू है, मुसलमान है, वो कोई बच्चा गिर जाए लेकिन उसको ये होगा, दौड़ कर गाड़ी से दौड़ कर उठा ले, भूल गए मुस्लिम को चलना नहीं आता था। ये बड़े अखलाकियात सिखाए। ये जगह के बदली है कि क्या हलाल हराम की सुनाई थी, हलाल हराम पर भी तरबियत करनी है, सब चीज़ों पर करनी है। अल्लाह जल्ल शानों से और से अंबिया कराम के, सुलहा के, हारून रशीद मामून जिसने दुनिया को एक से बढ़ साइंस टेक्नोलॉजी दुनिया ने कहा उसके बड़ी बुलाई जाती है, लेकिन उसने कैसे उस्ताद की ड्यूटी उठा रहा है। आपकी तरबियत की दुनिया में उससे बड़ा बादशाह, उसके बेटों से ज़्यादा सलीकामंद अच्छे लोग नहीं मिलेंगे।
کہا کہ ہم آگے پڑھا دیں گے، تو کہا کہ نہیں آپ مت پڑھائیں، یہ جائے گا کیا سب کچھ خریداری ہو رہی ہے، کسی نے نقد خریدی متاع محضر، غریب بن گیا چلتا ہوا کفن کے لیے، بچپن میں شعر پڑھا تھا، ہم نے سوچا کہ یہ شاعرہ پڑھ رہی ہے یا شاعر پڑھ رہا ہے، تو یہ صحیح ہے آپ خریدیے خود علم، جب جو علم خریدے گا وہ آپ کو بیچ دے گا وہ بچہ، لیکن جس علم کے لیے روح اور ایمان اور اخلاق کی بنیاد پر قرآن چلائیں گے تو یہاں کے دلوں کو سرور بخشے گا، آپ کا نام کرے گا اور آخرت میں آپ کے لیے شفاعت کرے گا۔ اللہ جل شانہ آپ کو صحیح معنی میں اس کی توفیق عطا فرما دیں۔ سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم وأدعوه يستجب لكم، ذكر الله تعالى وأولى